बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सच बोलो के साथ मैं हूं साकिब सलीम कुरैशी। आज के प्रोग्राम में बात होगी अजब करप्शन की गजब कहानी के हवाले से दो अहम स्कैंडल्स पर। बात होगी कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी में होने वाली बदनवानियां, करप्शन, बोगस अलॉटमेंट और फर्जी अराजी पर जिस तरह जाली कागजात बनाकर प्लॉटों के अलॉटमेंट का सिलसिला जारी है, इस पर चेयरमैन CDA आमिर अली अहमद खान की खामोशी ने एक बड़ा सवाल उठा के रखा हुआ है। प्रोग्राम में इस हवाले से बात होगी। साथ बात होगी पाकिस्तान रेलवे के हवाले से कि जो घोटगी में अभी गुज़िश्ता दिन पहले जो एक वाक़या रोनुमा हुआ, एक सानिया हुआ जिसमें दो ट्रेनें आपस में टकरा गई। टकराने के नतीजे में तकरीबन 60 के करीब लोग, उनकी हलाकत अब तक जो इतलात आई हैं, अब तक के करीब 62 के करीब लोगों की अमवात वाक़या हो चुकी है। इन सब का जिम्मेदार कौन है? पाकिस्तान रेलवे। और जब रेलवे के सफ़र की बात की जाती है तो रेलवे इंतहाई सस्ता और महफूज सफ़र दुनिया में तस्लीम किया जाता है। लेकिन पाकिस्तान में जितनी भी हुकूमतें गुजरी हैं, सब ने सिर्फ दावे ही किए हैं। लेकिन जिस तरह यहाँ हादसा पे इजाफा होता रहा है, कभी हमें रेलवे ट्रैक पर इजाफा नजर आता है तो कभी हमें कहीं और पटरी उतर जाने की वजह से या फिर सिग्नल्स ना मिलने की वजह से भी हादसात का शिकार होते हुए ये रेलवेज हमें नज़र आते हैं। इनकी रोकथाम के लिए हुकूमत क्या कर रही है? और सबसे बड़ी अहम बात जो आज इस प्रोग्राम में उठाने लगा हूँ, एक ऐसा सवाल, एक ऐसी खबर जिस पे अब तक लोगों ने खामोशी इख्तियार की हुई है। एक तरफ कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी में बदनवानी और करप्शन में बेतहाशा इजाफा होता जा रहा है, तो वहां पे भी मन चाहे लोगों को नवाजा जा रहा है, उनकी तकर्रुरी और तैनातियां की जा रही हैं, क्योंकि अपने लोगों को लाकर या नाअहल लोगों को बैठाकर, बड़ी जिम्मेदारी से कह रहा हूं कि नाअहल लोगों को बैठाकर करप्शन दबाने की कोशिशें की जा रही हैं ताकि हकायक दुनिया के सामने ना आ सके। ठीक इसी तरह पाकिस्तान रेलवे में भी यही सूरत हाल है। पाकिस्तान रेलवे में भी अपने ही लोगों को, मन चाहे लोगों को ऐसे ओहदों पर बैठाया जा रहा है जो ना तो उस पर बैठने के अहल हैं, ना वो जिम्मेदारी से इस पर काम कर सकते हैं। बात करते हैं सबसे पहले कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी की। कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी में जिस तरह बदनवानियां और करप्शन, बोगस अलॉटमेंट का सिलसिला जारी है और अरबों रुपए की करप्शन में रोज बरोज इजाफा होता जा रहा है, ऐसे में चेयरमैन CDA आमिर अली अहमद खान की खामोशी एक सवाल उठाती जा रही है। चेयरमैन CDA आमिर अली अहमद खान से 12 बार रब्ता किया, उनका मौक़िफ़ मांगा, उन्होंने मौक़िफ़ रिटर्न भी दिया, लेकिन उसमें कहीं भी उन्होंने ये वजाहत नहीं दी कि क्या होने जा रहा है, क्या होगा। मेंबर स्टेट नवीद इलाही जो खामोशी से उस कुर्सी पर बैठे हुए स्टेट की, और जहां पे बोगस फाइलों की रोजाना की बुनियाद पर दस्तखत किए जा रहे हैं, प्लॉटों की अलॉटमेंट हो रही है, लैंड डिपार्टमेंट में बड़ी डेवलपमेंट्स होती जा रही हैं। चेयरमैन CDA आमिर अली अहमद खान ने गुज़िश्ता साल, आपको याद हो कि ना हो पर हमें याद और आपको हम याद करवाते रहेंगे, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान से होने वाली अहम मुलाकात में बड़े बुलंद व बांग दावे किए थे। आपने बड़े वाज़ेह तौर पर कहा था कि इस्लामाबाद का जो लैंड रिकॉर्ड, इसे डिजिटलाइज किया जा रहा है। लैंड रिकॉर्ड को डिजिटलाइज करके तमाम रिकॉर्ड को डिजिटलाइज किया जाएगा ताकि लोगों को जल्द उनकी अराजी की जो अलॉटमेंट है वो उन्हें मिल सके। रिकॉर्ड की फर्जी अलॉटमेंट पे पर्दा उठाने के लिए बहुत से शवाहिद थे, वो सामने आ जाएंगे, लेकिन हकीकत कुछ और है। 6 महीने का टाइम था और अब पूरा साल गुजर गया, खामोशी इख्तियार की हुई है। वो लैंड डिजिटल डिपार्टमेंट बनाया ज़रूर, उस पर कार्रवाइयाँ भी हुई, लेकिन हो क्या रहा है? इस पर भी एक सवाल बनता है कि एक तरफ आपने डिजिटल लैंड रिकॉर्ड्स बनाने के दावे किए वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान के सामने, और दूसरी जानिब आप ही की मौजूदगी में बोगस और जाली प्लॉटों की अलॉटमेंट होती रही है, जिसकी बड़ी मिसाल सेक्टर D13 की है। तकरीबन 50 के करीब लगभग सिर्फ एक साल में जाली और बोगस प्लॉटों की अलॉटमेंट हुई, जिससे कौमी खजाने को ना सिर्फ नुकसान हुआ, कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी की जो साख है उसको भी नुकसान पहुंचाया गया। इसका जिम्मेदार कौन है? क्या नवीद इलाही साहब हैं, सिक्योरिटी डायरेक्टर मन्नान है, या जुल्फ़िकार जुनेजो है, या फिर चेयरमैन CDA आमिर अली अहमद खान है, या फिर वो मौसूफ मामून खुसूसी वज़ीर आज़म के जनाब अली नवाज़ अवान साहब हैं, जो मौक़िफ़ देते वक्त घबराते हैं और कैमरे पे साफ कहते हैं कि मेरा CDA से कोई ताल्लुक नहीं। अगर आपका ताल्लुक नहीं है तो फिर आप मुस्ताफ़ी होकर इस ओहदे को छोड़ क्यों नहीं देते? क्यों खामोशी इख्तियार की है वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने भी? क्या वजह है? किसके एहसानात उतारे जा रहे हैं कि चेयरमैन CDA को 2 अहम ओहदे देने के बाद वो इन चीज़ों पर अमल दरामद नहीं कर पा रहे हैं? एक बड़ी डेवलपमेंट चेयरमैन CDA की मौजूदगी में होती है और बोगस प्लॉटों की अलॉटमेंट पकड़ी जाती है, जिसकी अपनी इंक्वायरी उनकी महकमाना डिपार्टमेंट करता है, जिसके तमाम तरह शवाहिद मेरे पास मौजूद हैं। ये वो सारे शवाहिद हैं जो वक्त आने पर आपके सामने लाऊंगा। मेरे पास वो तमाम वीडियोस, ऑडियोस, रिकॉर्ड्स मौजूद हैं जिन्हें अब खोलने का वक्त आता जा रहा है कि किस तरह इंक्वायरीज की गई और इस इंक्वायरीज को दबाने के लिए कहां कहां से प्रेशर आता रहा, किस तरह PID के आलाकार, खुद मौसूफ आला अफसरान बैठ के इंक्वायरीज को दबाने के लिए आगे आगे जाते रहे। बड़े बड़े सरकारी लोग इसमें शामिल हैं जिन्होंने इसमें अरबों रुपए का पैसा कमाया। ये हिस्सा बहुत ऊपर तक गया है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब, ये हिस्सा बहुत ऊपर तक गया है।
آپ کی کمپلین سیل بھی اس وقت خاموشی اختیار کی ہوئی ہے, کسی جگہ پر کوئی ایکشن نظر نہیں آ رہا ہے. ایک بار پھر میں پلاٹ ریپیٹ کروں گا, سیکٹر D13 کا پلاٹ نمبر 38, 39, 40, D13 اسٹریٹ 92, پلاٹ نمبر 2C سیکٹر D13 اسٹریٹ 106. اس کی تو انکوائریز آلریڈی FIA میں بھی چل رہی ہیں, اس کی انکوائریز کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی میں چل رہی ہیں, اس کی انکوائریز کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی مکمل کر چکا ہے محکمانہ کارروائیاں. اس کے علاوہ پلاٹ نمبر 23C ڈبل روڈ سیکٹر D13, پلاٹ نمبر 23 اسٹریٹ 90 سیکٹر D13, ان سب کی انکوائریاں کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی آپ کا اپنا سیکیورٹی ڈپارٹمنٹ مکمل کر چکا ہے, جس میں ان پلاٹوں کو بوگس اور فرضی قرار دے دیا گیا ہے. پلاٹ نمبر 39 کا تو شوکاس نوٹس بھی نوید الہی نے جاری کیا, لیکن ذمہ داروں کو قرار واقعی سزا نہیں دی گئی, انہیں معطل نہیں کیا گیا, کیونکہ کہیں نہ کہیں حصہ اوپر تک گیا ہے. میں بڑی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں. اس کے بعد یہ کیس FIA میں گیا, فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی کے کارپوریٹ کرائم سرکل میں, جہاں اس کی تحقیقات جاری ہیں. تحقیقات میں کیا ہو رہا ہے, کیا ڈیولپمنٹ ہے, یہ تو ادارے ہی جانتے ہیں. لیکن میرا سوال ہے کہ محکمانہ کارروائی جو کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے جو چیئرمین عامر علی احمد خان صاحب کی سپرویژن میں کی گئی, ہدایات پہ کی گئی, اس کا کیا ہوا؟ کیوں اس کو منظر عام پر نہیں لایا گیا؟ کیوں اب تک اس انکوائری کو FIA کے ساتھ شیئر نہیں کیا گیا؟ کیوں FIA کو ڈائیورٹ کر کے اسے الجھایا جا رہا ہے, کن کو بچایا جا رہا ہے؟ جب سیکیورٹی ڈائریکٹر منان کے اوپر مقدمات درج ہوتے ہیں تو چیئرمین CDA کی سفارشات آتی ہیں. جب بات کی جاتی ہے ذوالفقار جنیجو کے شامل تفتیش کرنے کی, تو پھر سفارشات اس کے اعلی کار, اس کے منتخب کچھ وزراء جو اس وقت سندھ میں وزیر ہیں, وہ اپنی PR لگاتے ہیں, اور کچھ اعلی کار PID میں بیٹھ کے ذوالفقار جنیجو کو سپورٹ کرتے ہیں. آج سب کے نام لینے کا دل کرتا ہے, کیونکہ سب کے شواہد میرے پاس موجود ہیں. آپ سب کو بے نقاب کروں گا جنہوں نے PID میں بیٹھ کر اربوں روپے کمائے, کس طرح PID کو لوٹا گیا اشتہارات کے نام کے اوپر بھی, اور کس طرح CDA کے افسران کو بچا کر کس طرح میڈیا کو پریشرائز کیا جاتا ہے, ان کو دھمکیاں لگائی جاتی ہیں. ان سب کو منظر عام پہ لاؤں گا. اسلام آباد کے بڑے نام نہاد ڈیلرز اس میں شامل ہیں, جس میں سیر فہرست عمر فاروق. دو بڑے پلاٹ جو اس وقت انویسٹیگیشن میں نہیں گئے ہیں, لیکن چیئرمین CDA نے باور کرایا ہے کہ اس کی تحقیقات کروائی جائیں گی. میں ان پلاٹس کو بھی ریپیٹ کر دیتا ہوں. سیکٹر I-11-2 کے پلاٹ نمبر 730 اور پلاٹ نمبر 54. یہ پلاٹ کس کے نام کے اوپر ہیں؟ ان پلاٹوں کو کیا کیا گیا؟ ان پلاٹوں کے پیچھے حقائق کیا ہیں؟ یہ حقائق جاننے کے لیے ضروری ہیں. یہ پلاٹ فرسٹ ٹرانسفر, سیکنڈ ٹرانسفر, یہ پلاٹ کیسے بنے, کس طرح بنائے گئے, ان پہ لگنے والی مہریں اصلی ہیں, جعلی ہیں, یہ اسی رجسٹرار میں انٹری ہے یا نہیں ہے. اور سب سے بڑی بات یہ جو ٹیکنیکل جملہ ہے جسے لوگ سمجھنے میں گھبراتے ہیں, جسے ہم کہتے ہیں پرمٹ. کچھ کے تو پرمٹس بھی نہیں ہیں. چیئرمین صاحب, آپ کی موجودگی میں یہ سارے کام ہو رہے ہیں. خدا را جاگیے, اس کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو من چاہے لوگوں کے سامنے رکھ کر اسے برباد ہونے سے بچا لیجیے. آپ کو کون کیوں کاروائیاں کرنے سے روک رہا ہے, یہ تو آپ ہی بہتر جانتے ہیں, کیونکہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب سے ہونے والی ملاقاتوں میں تو بڑے بلند و بانگ دعوے کیے جاتے ہیں, لیکن حقیقت اس سے کچھ اور ہے. ساتھ ہم بات کر رہے ہیں کرپشن کے حوالے سے بھی, کیونکہ کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی کرپشن میں روز بروز اضافہ ہوتا جا رہا ہے. کچھ دن پہلے خبر دینے کی بنیاد پر نجی اخبار کے ایک صحافی کو بہت بری طرح زد و کوب کیا گیا, اس کو تشدد کا نشانہ بنایا کہ جس کی نہ صرف من مانی قیمت وصول کی گئی, کچھ اور صحافی برادری کی جانب سے بھی, جہاں ایک بڑی پریس کانفرنس کا انعقاد بھی کیا گیا. بہرحال اس کا بھی فیصلہ جلد سامنے آ جائے گا, جہاں پہ کچھ گناہ تسلیم بھی کیے گئے, کچھ الزامات بھی لگائے گئے. الزامات ثابت کرنے کے لیے میں نے بار بار کہا, آپ آئیے میرے پاس, آئیے میرے پروگرام میں آئیے. جہاں تک مشتبہ الزامات ہیں سب کا جواب دینے کے لیے میں تیار ہوں, لیکن آنے کو کوئی تیار نہیں ہے. میں رانا عزیز کو, میں فرحان عزیز کو ایک بار پھر دعوت دیتا ہوں, آئیے فرحان عزیز صاحب. جس طرح آپ نے دعوے کیے ہیں, آپ کی ریکارڈنگ میرے پاس ہے, کسی وقت بھی وہ ریکارڈنگ نشر کروں گا, کہ جس طرح آپ نے الزامات لگائے, بعد میں آپ نے یہ بھی کہا کہ آپ تو کبھی زندگی میں مجھے ملے بھی نہیں, مجھے جانتے بھی نہیں, تو کس طرح کے الزامات لگا کر آپ نے اب تک خاموشی اختیار کی ہے. آئیے میرے پروگرام میں آئیے, میں آپ کو دعوت دیتا ہوں. ایسے بہت سے پلاٹ ہیں جن میں آپ شامل ہیں, آپ کے ساتھ بیٹھ کے اس کو ڈسکس کرتے ہیں. اگر غلط ہیں تو معافی مانگیں گے, تسلیم کریں گے, لیکن صحیح ہے تو یہ ایک انکوائریز کرنا محکموں کا کام ہے, انہیں کر لینے دیجئے. حقائق آپ کے سامنے آ جائیں گے. بہت سے لوگوں کو بے نقاب کیا ہے, بہت سے لوگوں کو ابھی بھی FIA میں انویسٹیگیشن جاری ہے, تحقیقات جاری ہیں. کچھ CDA کے افسران گرفتار ہیں, کچھ کے گرد آلریڈی گھیرا تنگ کیا ہوا ہے, کچھ کے گرد گھیرا تنگ کرنے کی امیدیں نظر آتی ہیں. لیکن یہ کام بھی FIA کا ہے کہ FIA انہیں کب جلد مکمل کرتا ہے. دوسری جانب کچھ گزشتہ 1.5 سال سے
सेक्टर I-10 और I-11 के बोगस अलॉटमेंट की जो तहकीकात हैं वो जारी हैं, जिनमें सिर्फ एक मुकदमे में मुकदमा दर्ज किया गया जिसका प्लॉट नंबर है 1701। इसके अलावा तमाम मुकदमात में खामोशी इख्तियार की गई है। डीलर्स को रिलीफ दिया जा रहा है। क्या वजह है? ईद से पहले जिन लोगों को गिरफ्तार किया गया उनके मुकदमात में हमें अब तक पेशरफ नज़र नहीं आ रही हैं। कुछ लोगों को FIA की जानिब से बहुत ज़्यादा रिलीफ दिया जा रहा है, क्योंकि इन सब के पीछे कहीं ना कहीं कोई ऐसे मामलात हैं, लग तो यही रहा है कि लोगों को खुश किया जा रहा है। इंक्वायरी सुस्त रवि का शिकार होती जा रही हैं। क्यों होती जा रही हैं? जब मैं सवाल उठाता हूं तो फिर जवाब देने से लोग घबराते हैं। आप बताइए कि FIA में तहकीकात क्यों खामोश हैं? अगर आपके पास डिपार्टमेंट्स में लोग नहीं, अफसरान नहीं हैं, तो फिर इसको इदारे में लिख भेजिए, हमें लिख के बता दीजिए, हमें कोई तहरीर दे दीजिए, हमें कोई बयान दे दीजिए, बता दीजिए कि आपके पास स्टाफ नहीं है, ताकि हम वो खबरें लगाएं और हम इंतज़ामिया को जगाएं कि इसके फ़ायदा मुल्ज़िमान उठाते जा रहे हैं। गुज़िश्ता 1.5 साल से इंक्वायरीज ज़ेर इल्तवा का शिकार हैं और तकरीबन 252 केसेस कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी के FIA में मौजूद हैं, जिन पर चुप सादी हुई है। क्यों चुप सादी हुई है? इन सब का जवाब लेना है, खबर देनी है। जैसे मैं बार बार सवाल उठाता हूँ, मेरा एक ही मकसद होता है कि करप्शन को बेनकाब करना, महकमों को जगाना कि जागिए, करप्शन होती जा रही है। आपने चेयरमैन CDA ने बड़े जो बोगस और जाली अलॉटमेंट के येलो पेपर्स जारी करने में, NDCs देने में सर फहरिस्त हैं, ट्रांसफ़र करवाने में सर फहरिस्त हैं, और वो उस वक्त के AD विंडो की जब हम बात करते हैं कि वन विंडो की, कि AD वन विंडो मीटिंग के जो इंचार्ज हैं, हम उनकी बात करते हैं जुल्फ़िकार जुनेजो की, तो वहाँ आप खामोशी इख्तियार कर लेते हैं। जुल्फ़िकार जुनेजो जिस तरह के ताल्लुकात लगवा रहे हैं, उन सब के रिकॉर्ड भी मेरे पास मौजूद हैं, क्योंकि अब इनसे बचा नहीं जा सकता। आप लोग जितना भी जोर लगा लें, आप PID के जितने आलाकारों का जोर लगवा लें, PID किसी मिनिस्टर का जोर लगवा लें, लेकिन हकीकत दुनिया के सामने आके रहेगी, महकमों के सामने आके रहेगी। ये फैसला महकमों ने करना है। मुझे किसी भी खौफ से, किसी भी परेशानी से कोई खौफ नहीं है, ना कोई डर है। जैसे मैंने पहले भी कहा कि इस वक्त भी I-12-4 के, I-12-4 के प्लॉट नंबर 730 और 54 को भी चेयरमैन CDA चेक करवाइए, बगैर परमिट के, बगैर AC रजिस्टर के, बगैर ओरिजिनल इम्बोस के ये प्लॉट कैसे अलॉट हुए, किसके कहने पे अलॉट हुए, किसके नाम पे अलॉट हुए। इनके पीछे जो शख्स है वही शख्स पूरे सेक्टर D13 में है, वही शख्स सेक्टर I-11 में है। ये बोगस प्लॉटों का सिलसिला चेयरमैन साहब आपकी सुपरविजन में लगता है चल रहा है, क्योंकि आपने खामोशी साधी हुई है। आप मुझे ब्लॉक कर देते हैं, कभी आप मुझसे बात करना पसंद नहीं करते, कभी जवाब देना नहीं चाहते, क्योंकि हकाइक लिखना मेरा काम है और मैं सच लिखता रहूँगा, सच बोलता रहूँगा। और इसके लिए प्राइम मिनिस्टर कंप्लेंट सेल में भी जाएंगे। इसके अलावा स्टैंडिंग कमेटीज़ का रुख भी आप पे करने लगा हूँ, ताकि अब ये शिकायत वहाँ तक जाएंगी जहाँ पे आपका डोमेन ख़त्म होगा, वहाँ किसी और डोमेन में जाना हमारी मजबूरी है, क्योंकि हमने सच लिखना है, सच कहना है और लोगों को मंजर आम पे लाना है। अब साथ प्रोग्राम में मैं बात कर रहा था पाकिस्तान रेलवे के हवाले से कि रेलवे में बदनवानियाँ, करप्शन और बोगस अलॉटमेंट का सिलसिला भी जारी है। इस पर एक छोटा सा ब्रेक लेंगे। जब ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो अपने मेहमान डॉक्टर बिशारत से भी बात करेंगे और कुछ रेलवे के हवाले से भी बात करेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक। और ब्रेक से पहले जिस तरह मैं बात कर रहा था कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी की और पाकिस्तान रेलवे में होने वाली बदनवानी करप्शन के हवाले से, मजीद प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और आपको बड़ी एक अहम खबर इस वक्त मैं शेयर करने लगा हूं कि जब हम बात करते हैं हादसात की, हम बात करते हैं जिम्मेदारों के तयन की, हम बात करते हैं करप्शन की, बदनवानियों की, तो एक इन्वेस्टिगेशन टीम बनाई जाती है, एक तहकीकाती टीम बनाई जाती है और कहा जाता है कि जल्द रिपोर्ट सामने आएगी। लेकिन आपको सुनकर ही बड़ी हैरत होगी, जो बड़ा इंकशाफ इस वक्त किए जा रहा हूँ, जो बताने जा रहा हूँ कि आखिर ये कैसे मुमकिन होगा कि जब एक गैर जिम्मेदार शख्स को, एक नाअहल शख्स को, एक ऐसे शख्स को जो उस ओहदे का अहल ही नहीं है, तो और उसको उस जिम्मेदार एक अहम ओहदे पर फाइज कर दिया जाएगा, तो कैसे मुमकिन है कि वो टेक्निकल वजूहात को समझ पाएगा, वो टेक्निकल रीजन पर रिपोर्ट बना पाएगा, या जो कोई उसकी सुपरविजन में रिपोर्ट बनाएगा तो वो उस रिपोर्ट को समझ कर आगे ब्रीफ कर पाएगा। ये बड़ी बात है। कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी में भी यही कुछ हो रहा है कि पाकिस्तान रेलवे के लोगों को अपॉइंट किया जा रहा है कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी में, ताकि करप्शन को छुपाया जा सके, ताकि लोगों को टेक्निकल फैसिलिटीज़ का पता ना चले। ठीक इसी तरह पाकिस्तान रेलवे में भी हो रहा है। आपको सुनकर समझ के बड़ी हैरत होगी कि आज जिस तरह मीडिया में कहीं पर खामोशी इख्तियार की हुई है, इस वक्त मौजूदा सेक्रेटरी रेलवे, चेयरमैन रेलवे और रेलवे कॉफ के जो करते धरता हैं,
جناب حبیب الرحمان گیلانی صاحب، آپ کون ہیں، آپ کا کیا تعلق ہے انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ سے، اور آپ کس طرح اس عہدے پر آ سکتے ہیں، کس طرح آپ کو اس اہم عہدے پر بٹھایا گیا ہے، بٹھانے والوں نے آپ کی کوالیفیکیشنز کو کیا مرکوز خاص رکھ کے یہاں بٹھایا گیا ہے کہ آپ اس عہدے کو سنبھال سکتے ہیں. آج اس پروگرام میں بھی ہم اس حوالے سے بات کریں گے. میرے ساتھ ان سب پر بات کرنے کے لیے موجود ہیں ڈاکٹر بشارت، آپ ایک سینئر تجزیہ کار بھی ہیں، اس کے علاوہ آپ کی بڑی گہری ریسرچ رہتی ہے تمام معاملات میں. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کا. جی شکریہ. میں جو ہے الحمدللہ انجینئر بھی ہوں، میں میڈیکل ڈاکٹر نہیں ہوں. اچھا میں سمجھ گیا آپ کا اشارہ کہاں پر ہے. جی ہاں، ڈاکٹر بشارت کیونکہ نام کے ساتھ ڈاکٹر لگاتے ہیں لیکن انجینئر ہیں، اور جیسا انہوں نے کہا کہ میں انجینئر ہوں، ڈاکٹر نہیں ہوں، میڈیکل ڈاکٹر نہیں ہوں. ٹھیک ہے، اسی طرح آپ کو یہاں جو خبر دینے لگا ہوں وہ یہی ہے کہ اس وقت جو موجودہ چیئرمین ریلوے ہیں، آپ ایک میڈیکل ڈاکٹر ہیں اور آپ چیئرمین ریلوے کے عہدے پر تعینات ہیں. بشارت صاحب میں غلط تو نہیں کہہ رہا یا میں کچھ غلط کہہ گیا ہوں تو ذرا کریکٹ کیجیے. نہیں بالکل صحیح ہے. یہ تو آپ دیکھ سکتے ہیں ریلوے کی ویب سائٹ پر بھی اور جو ہے نیٹ پر موجود ہے ان کی کوالیفیکیشنز. بات یہ ہے کہ ہم لوگ جب قانون کی جو ہے نا دھجیاں خود ہی اڑائیں گے اور جو ہے ایسے لوگوں کو لگائیں گے جن کا اس فیلڈ سے تعلق نہیں ہے، اور پھر یہ کہ یہ صرف کسی کی ثوابدید نہیں ہے کہ آپ نے جس کو مرضی لگا دینا ہے. پاکستان انجینئرنگ کاؤنسل ایکٹ ہے، اس ایکٹ کے مطابق آپ کسی بھی انجینئرنگ آرگنائزیشن کا ہیڈ ایک نان انجینئر کو نہیں لگا سکتے، اور جو ہے آپ نے لگایا ہے اور اس کے اوپر سپریم کورٹ کی رولنگز موجود ہیں. یہ ایک کرمنل ایکٹ ہے کہ آپ ایک انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ ہیڈ کسی نان انجینئر کو لگا دیں. دیکھیں انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ اب یہ ریل کاپ جو ہے باقاعدہ 100% ایک انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ ہے. ریلوے میں جتنی بھی ابھی کل ان صاحب کا جو چیئرمین ریلوے ہیں بیان آیا ٹی وی پہ، آپ سب لوگوں نے سنا ہوگا. مجھے بڑی حیرانگی ہوئی وہ سن کر. وہ کہہ رہے تھے کہ کیونکہ ML1 پروجیکٹ اس ملک میں آنا ہے جو کہ اگلے چند سال جو ہے سے پہلے وہ کبھی بھی جو ہے تیار نہیں ہوگا بن کر، کچھ سال لگیں گے اس کے بننے میں، تو وہ کیونکہ وہ پروجیکٹ آنا ہے اس وجہ سے ہم اگر مینٹیننس پہ اس ایگزسٹنگ ریلوے ٹریک کے کوئی پیسہ خرچ کریں گے تو اس کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے. اس سے زیادہ جو ہے نا ان پروفیشنل بات اور مذاقہ خیز بات ہو نہیں سکتی. دیکھیں یہ جو ریلوے لائن ہے، یہ ریلوے لائن ایک واحد پاکستان کی ریلوے لائن ہے جس کے اوپر آپ کے فوجی جو ہے ساز و سامان بھی آتا ہے، فوجی خود بھی ٹریول کرتے ہیں، آپ کے تمام سیولینز ٹریول کرتے ہیں. اس کی ایک اسٹریٹجک امپورٹنس ہے. اب ایسی ریلوے لائن کو اگر مینٹین نہ کیا جائے، دیکھیں انگریز جب یہاں سے گیا تھا اور انگریز نے جب یہ ریلوے لائن بنائی تھی تو اس نے ساتھ ایک مینول دیا تھا اور یہ اس کی ایک لگاتار ریگولر مینٹیننس کی جاتی ہے اس مینول کے ذریعے، اس مینول کے حساب سے کہ اس میں ہر چیز لکھی ہوئی ہے. اور جو ریلوے کے چھوٹے سے چھوٹا جو افسر ہے، چھوٹے سے چھوٹا جو بیلدار ہے اور ٹیکنیشین ہے، اس کو معلوم ہے کہ اس کی کیسے مینٹیننس کرنی ہے. اچھا، اور اس کی مینٹیننس پہ کوئی بہت زیادہ خرچہ بھی نہیں آتا. تو یہ کہہ دینا کہ کیونکہ ML1 بننی ہے اس لیے ہم اس کی مینٹیننس نہیں کر رہے، یہ ایک کرمنل جواب ہے. یہ اس کی کوئی بھی اس کی معافی نہیں ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ ایسے لوگوں کو لگائیں گے جو انجینئر ہی نہیں ہے، انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ اس کی مینٹیننس کیوں ہونی چاہیے اور کیسے ہونی چاہیے، اور جو ہے اس کے کیا نقصانات ہوں گے، اس سے کتنی جانیں ضائع ہو سکتی ہیں، اور ہوئی ہیں کل بھی ہوئی ہیں، اس سے پہلے بھی ہوئی ہیں. تو مینٹیننس تو اس کا لازمی جزو ہے. جب تک جس تاریخ تک آپ اس کے اوپر ریلوے انجن اور بوگیاں چلائیں گے اس دن تک آپ نے اس کی مینٹیننس کرنی ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اس کی مینٹیننس ہی کرنی بند کر دیں گے جی ML1 آنی ہے. تو اس سے زیادہ انپروفیشنل جواب ہو نہیں سکتا. اور میں ایکسپیکٹ بھی نہیں کرتا کہ ایک جو میڈیکل ڈاکٹر ہیں وہ ایک انجینئرنگ کے پروجیکٹ کے بارے میں، ایک انجینئرنگ کے فیلڈ کے بارے میں وہ کوئی اس طرح کا جواب نہیں دیں گے. تو اب بھی وقت ہے. یہی نہیں ہے، جتنے بھی ڈپارٹمنٹس ہیں انجینئرنگ کے ان میں سے زیادہ تر ڈپارٹمنٹس میں نان انجینئر آپ نے ہیڈز لگائے ہوئے ہیں، اور بہت سارے ڈپارٹمنٹس کے ہیڈز تو موجود ہی نہیں ہیں، آپ نے لگائے ہی نہیں ہیں. میں ایک اور مثال آپ کو بہت بڑی دیتا ہوں. آلٹرنیٹو انرجی ڈیولپمنٹ بورڈ، جس کا کام ہے کہ ملک میں آلٹرنیٹو انرجی، رینیوبل انرجی کی کو بڑھانا اور پیدا کرنا، اس میں عجیب قسم کا جو ہے ایک میں تو فراڈ ہی کہوں گا وہ ہو رہا ہے کہ پچھلے 5 سال سے اس میں 3 پوسٹ ہیں ڈائریکٹر جنرل کی، میں سے ایک بھی پوسٹ پر ڈائریکٹر جنرل نہیں ہے. اس میں ایک پوسٹ ہے جو کہ ریکٹر، پرو ریکٹر
इंस्टीट्यूट ऑफ रिन्यूएबल एनर्जी टेक्नोलॉजीज का, वो पोस्ट भी, उस पर भी कोई नहीं है। फिर 3 पोस्ट हैं टेक्निकल मेंबर्स की, जिनके बगैर बोर्ड काम ही नहीं कर सकता। टेक्निकल मेंबर्स फुल टाइम जो होने चाहिए, जो कि क्वालिफाइड हो अल्टरनेटिव एनर्जी में, उनमें से एक टेक्निकल मेंबर नहीं लगाया गया। और फिर जो 3 जो मेंबर्स लगने हैं प्राइवेट सेक्टर से, उनमें से एक मेंबर नहीं लगाया गया। सिर्फ कौन एक्स ऑफिशियो मेंबर्स जो कि मिनिस्ट्रियों के सेक्रेटरीज हैं, वो इस बोर्ड को चला रहे हैं। इस कदर अच्छा, जो सीईओ हैं वो भी इंजीनियर नहीं है। अब आप देखें कि हुकूमत ने ऐलान किया है, इमरान खान साहब बार बार ऐलान कर रहे हैं, उन्होंने कल भी किया है ऐलान कि हम अपनी 60% जो एनर्जी है वो हाइडल और रिन्यूएबल से पैदा करेंगे अगले यानी 5 से 7 साल में। तो जब 60% एनर्जी आपने रिन्यूएबल से पैदा करनी है, तो आपने जो अल्टरनेटिव एनर्जी डेवलपमेंट का एक बोर्ड बनाया हुआ है, उसमें एक आपके पास सीनियर कोई ऑफिसर नहीं है, उसमें एक टेक्निकल मेंबर नहीं है 3 में से, उसमें से कोई प्राइवेट सेक्टर मेंबर नहीं है, तो बोर्ड चल कैसे रहा है? अच्छा, आप मैं सॉरी आपकी कतई कलामी की माफ़ी चाहता हूँ, जो आप बात कर रहे हैं ये तो बड़ा सवालिया निशान आप लगा रहे हैं। यानी कि जो इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न जिसका ये काम है कि वो ऐसे ओहदों पर लोगों को फाइज करता है, तैनात करता है, प्रमोशंस होती हैं, उनको लाते हैं, ले जाते हैं, तो ये तो क्या उनसे कोई गलती हो गई है या कोई सिफारिशात आपको लगती है कि बीच में कोई कानून को मिस किया गया है? देखिए, इसमें सबसे बड़ा जो किरदार होता है वो पावर डिवीजन का है, मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी पावर डिवीजन, ये इसका काम है। जो पावर डिवीजन का सेक्रेटरी है वो जो है वो चेयरमैन भी है इसके अल्टरनेटिव एनर्जी डेवलपमेंट बोर्ड के, और वो भी, अब मुझे पता नहीं है उनकी क्या क्वालिफिकेशंस हैं, लेकिन वो भी चेयरमैन है इस बोर्ड के। उनका काम है ये। जब वो बोर्ड के चेयरमैन है तो वो देखें कि बोर्ड में टेक्निकल मेंबर ही कोई नहीं है, रेलवे की हम बात कर रहे हैं हबीब गिलानी साहब की, तो वहां आपको लगता है कि ये गलती हुई है, कोताही हुई है या नजरअंदाज किया गया कानून को? देखें, जब पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल एक्ट मौजूद है, एक्ट जो है वो कानूनी होता है, और वो एक्ट जो है दोनों आपके नेशनल असेंबली भी पास करती है, पहले बिल आता है, उसके बाद सेनेट में जाता है, फिर उसके बाद एक्ट पास होता है। मतलब है पूरी आपकी जो नेशनल असेंबली है, सेनेट, उससे मंजूर होके वो एक्ट बनता है, वो मुल्क का कानून होता है। इस मुल्क के कानून की धज्जियां बिखेरी जा रही हैं पूरी अपॉइंटमेंट्स में। जितने भी इंजीनियरिंग ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनमें से 90% ऑर्गेनाइजेशंस में कोई इंजीनियर हेड नहीं लगा हुआ, कोई इंजीनियरिंग पोजीशन। जैसे मैंने आपको बताया, रेलवे में रेल कॉप जो कि बिल्कुल इंजीनियरिंग का इदारा है, रेलवे खुद एक इंजीनियरिंग का इदारा है, उसमें आपने इंजीनियर हेड नहीं लगाया हुआ। आपने अल्टरनेटिव एनर्जी डेवलपमेंट बोर्ड में एक इंजीनियर काम नहीं कर रहा सीनियर पोजीशंस पे, कोई टेक्निकल मेंबर नहीं है, कोई डायरेक्टर जनरल नहीं है, कोई सीईओ इस वक्त जो है वो अल्टरनेटिव एनर्जी का स्पेशलिस्ट नहीं है। आप किस तरीके से इस मुल्क को चला रहे हैं, इसका बेड़ा गर्क हो जाएगा। ये कोई बताने वाला नहीं है। शॉर्टली फरमाइएगा, आपके नज़दीक इसका जिम्मेदार आप किसको समझते हैं? ये जो हायरिंग्स हुई हैं, जिसमें आपने कहा कि ज़ाहिर है एक तरफ हम पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल आर्ट्स की बात कर रहे हैं, पीएससी की हम बात कर रहे हैं कि कानून मौजूद है, सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग्स मौजूद है, जिम्मेदार आपको कौन लगता है? क्या ये जिम्मेदारी इस्टेब्लिशमेंट डिवीजन की है? अगर मैं रेलवे की बात कर रहा हूँ, इसका जिम्मेदार आप किसको करार देते हैं इस वक्त अपने तजज़िये के मुताबिक? देखें जी, ये जो सारे की सारे इसमें सब लोग जिम्मेदार हैं, और इसकी बाकायदा एक इन्वेस्टिगेशन इंक्वायरी होनी चाहिए, इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, और जो रिस्पॉन्सिबल हैं नॉन इंजीनियर्स को इंजीनियरिंग पोजीशंस पे लगाने के, और जिन्होंने इस जो पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल एक्ट है इसकी खिलाफ वर्जी की है, उन सब के जो है नाम आगे आने चाहिए, और फौरी तौर पर इन लोगों को हटाकर और इंजीनियर्स को अपॉइंट करना चाहिए, वरना ये मुल्क का बेड़ा गर्क। देखें, अगर मैं आपको मिसाल देता हूं कि हिंदुस्तान में जो एक जहरीली गैस का इखराज हुआ था जी, इसी तरीके से यहाँ पे जब आप इंजीनियर को नहीं लगाते और वो जो है कोई नॉन इंजीनियर होता है, और जैसे आपका ये एक और मैं आपको मिसाल देता हूँ, जो आपका ये प्रोग्राम है नया पाकिस्तान हाउसिंग प्रोग्राम, इसमें आपने कितनी बड़ी कंस्ट्रक्शन करनी है, ठीक है, और ये सबसे बड़ा इंजीनियरिंग का प्रोजेक्ट है पाकिस्तान का इस वक्त जी, इसका हेड भी नॉन इंजीनियर है, ठीक है जी। अब अगर वो बिल्डिंग्स जो एक नॉन इंजीनियर अप्रूव करता है और वो बनाता है, बनवाता है, वो कल को गिर जाती है, तो उसका जिम्मेदार कौन है? ठीक है, इसी तरीके से एक कारखाना बनता है जिसमें मुख्तलिफ किस्म के केमिकल्स हैं, उसको जो है चलाने के लिए आप एक नॉन इंजीनियर को लगा देते हैं, और वहां पे कोई बड़ी गैस का इखराज हो जाता है जिससे हजारों लोग जो है वो जो है खत्म हो जाते हैं, तो उसका जिम्मेदार कौन है? उसका जिम्मेदार वो है जो कि एक नॉन इंजीनियर को एक इंजीनियरिंग की पोस्ट पे लगा रहा है। और फिर होता ये है, ये पीएमएलएन के जमाने में भी हुआ, आपने एक बिल्कुल एक नॉन इंजीनियर को उठाकर एक जो है ना पावर प्रोजेक्ट का सीईओ लगा दिया, और वो पावर प्रोजेक्ट डिले होता गया, जिसने फर्ज किया अगर उसने
100 मिलियन में कंप्लीट होना था तो वो जाके 500 मिलियन पे चला गया। तो उसका नुकसान हुआ, वो क्यों हुआ? क्योंकि आपने एक इंजीनियर उसका हेड नहीं लगाया हुआ था। इसी तरीके से हर डिपार्टमेंट में हो रहा है। ये बहुत बड़ी पाकिस्तान का बेड़ा गर्क किया जा रहा है। आप देख लें फरमाया यहाँ पे CDA पे मैं थोड़ा सा बात, तो जिस तरह आपने जिक्र किया इदारों का, तो मैं यही जानना चाह रहा था आपसे कि बहुत से इदारे जहाँ पे ये सारा काम हो रहा है, तो इसमें एक कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी को आप किस तरह देख रहे हैं? क्योंकि आपकी बड़ी गहरी रिसर्च भी है, आप इन चीज़ों को बड़ी डिटेल में देखते भी हैं। वहाँ पे जिस तरह की बदनवानियाँ, करप्शन और जाली प्लॉट बना के बेचे जा रहे हैं, यहाँ पे भी तैनातियाँ अगर देखें तो मेजॉरिटी जो है वो पाकिस्तान रेलवे से आए हुए लोगों को तैनात किया गया है। देखें, सबसे बड़ा जो एक बहुत बड़ा इस्लामाबाद के साथ खेल हो रहा है और आम लोगों को उसका बिल्कुल पता नहीं है, वो CDA की तरफ से हो रहा है, वो है कि यहाँ पर जितना भी सीवरेज सिस्टम है वो पूरे मुल्क पूरे शहर का सीवरेज सिस्टम तबाह और बर्बाद हो चुका है। तमाम का तमाम जो सीवरेज है, जो गंदा पानी है, इसमें तरह तरह के बीमारियों के जरासीम है, वो सारा का सारा नालों में डाला जा रहा है। ये तो कहते हैं सर बड़ा अच्छा काम कर रहे हो, बताओ, रॉ सीवेज डाला जा रहा है। उससे जो है यहाँ पे सेक्टर G10 में आज से चंद साल पहले 14 डेथ्स हुई थी और फिर वो G10 का वाटर वर्क्स इनको बंद करना पड़ा था। होता ये है कि जैसे ही कोई सीवरेज लाइन चौक होती है, ये तोड़कर उस लाइन को नाले में डाल देते हैं, जिससे कि इस्लामाबाद के हर गली में जहां से भी कोई नाला गुजर रहा है वहां पे रॉ सीवेज है, जिससे कि इंतहाई खतरनाक किस्म की बीमारियां पेट की और हेपेटाइटिस वगैरह फैल रही हैं। नंबर 1। नंबर 2, यहाँ का जो सॉलिड वेस्ट है उसको ओपनली डंप किया जा रहा है। अब इस्लामाबाद में जब इस्लामाबाद बना था उसी वक्त 2 वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट बने थे, सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट बने थे, जो कि 5 MGD 5 मिलियन गैलन्स पर डे के कैपेसिटी के थे, जो कि I9 सेक्टर में बनाए गए थे। और ये तमाम जो सीवरेज सिस्टम था जो शहर से मुख्तलिफ सेक्टर से, वो जाके वहाँ I9 में वहाँ कनेक्ट होता था, वहाँ वो साफ होता था पानी, उससे खाद बनती थी, उससे बिजली बनती थी, उससे गैस बनती थी। ठीक है जी, ये जर्मन्स ने बना कर दिया था। चंद ही सालों के अंदर उसको खराब कर दिया गया, हमारे लोग जो है उसको चला नहीं सके और उसको बंद कर दिया गया। उसके बाद एक ट्रीटमेंट प्लांट CDA ने खुद बनाया, वो भी 5 MGD का था, वो पहले दिन से ही नहीं चला, वो खराब ही रहा, तो वो बंद हो गया। फिर ये तीसरा इन्होंने एक ट्रीटमेंट प्लांट बनाया जो कि 17 MGD का बहुत बड़ा प्लांट था, जो कि फ्रेंच लोन से बना। अच्छा, वो अभी भी बना हुआ है, वो काम कर रहा है, लेकिन क्या हुआ कि जो सीवेज लाइंस जाके उसमें मिलनी थी वो जगह जगह से इन्होंने तोड़ के नालों में डाल दिया, तो उस तक पानी पहुंचता ही नहीं है सीवरेज का। जब पानी पहुंचता नहीं है तो ट्रीट क्या होना है? तो इतना बड़ा एक स्ट्रक्चर जिस पे अरबों रुपया खर्च हुआ है वो खड़ा हुआ है, लेकिन उसको उस तक गंदा पानी नहीं पहुंचता। वो सारा गंदा पानी जो है आपके शहरों के अंदर घूम रहा है और बीमारियां फैला रहा है। इसी वजह से जो अभी अगर वो ट्रीटमेंट प्लांट सही चले, वहां तक सीवरेज पहुंचे, तो उसी को रिसाइकल करके आप पूरे शहर को दे सकते हैं। ठीक है, और उससे काम चला सकते हैं। तो लेकिन ये जो चीजें हैं इनको पता ही नहीं। इसी तरह जितना भी वेस्ट आप डंप कर रहे हैं ओपनली, ये सारा का सारा जो है रिसाइकल भी हो सकता है और इससे बिजली भी बन सकती है। ठीक है सर, ये तो आपने वेस्ट और ज़ाहिर वाटर की बड़ी इंपॉर्टेंट इशू जो इस्लामाबाद का है उसको आपने उस पर नुक्ता उठाया है। अब यहाँ चेयरमैन CDA तो कहते हैं सब कुछ अच्छा है और उसका राग अलापा जा रहा है वज़ीर आज़म के सामने भी। मैं ये जानना चाहता हूँ कि आपने देखा है गुज़िश्ता कुछ अरसे से इस्लामाबाद में जिस तरह जाली, बोगस और बदनवानियाँ करके फ़र्ज़ी प्लॉट बना के बेचे जा रहे हैं। इस वक्त चेयरमैन CDA क्योंकि कमिश्नर इस्लामाबाद भी इन पर जिम्मेदारियाँ बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं, तो इमरान खान साहब का एक तरफ एहतसाब का अमल, दूसरी जानब करप्शन ख़त्म करने के दावे, तो यहाँ तो कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी में जिस तरह करप्शन हो रही है इसे कैसे रोका जाएगा? असल में इससे मैं इतना फेमिलियर नहीं हूँ जो प्लॉट्स वगैरह का की सूरत हाल है वहां पर, लेकिन मेरा ये ख्याल है कि इस पर जो इदारे हैं वो काफी एक्शन ले रहे हैं। और इस्लामाबाद एक वाहिद शहर है, मैं आपको बताऊं, जहाँ पे हर चीज का स्पेशली जो प्रॉपर्टी है उसका प्रॉपर रिकॉर्ड रखा जाता है। सारे पाकिस्तान में अगर कहीं पर आप को सिक्योर जो है इन्वेस्टमेंट करनी है तो वो इस्लामाबाद है। तो यहाँ अगर कोई भी फ्रॉड होता है तो वो फौरन पकड़ा जा सकता है, क्योंकि यहाँ पर जो है हर चीज कंप्यूटराइज भी है और इसकी सारी प्रॉपर्टी का बाकायदा रिकॉर्ड रखा जाता है, वो किसी भी वक्त चेक किया जा सकता है। तो इसमें जरूर फ्रॉड होता होगा, लेकिन ये है कि उसको पकड़ना पड़ा था। ये जो कंप्यूटराइज रिकॉर्ड है, फिर इस रिकॉर्ड पे तो बहुत ज़्यादा सवाल उठना शुरू हो गए। तकरीबन मेरी रिसर्च और रिपोर्ट्स के मुताबिक अब तक 250 के करीब तो प्लॉट पकड़ के हमने खुद चेयरमैन CDA को रिपोर्ट किए हैं कि ये सारे इनको चेक करवाएं। इसकी FIA में भी इंक्वायरीज जारी हैं, तो ये डिजिटलाइज करने के दावे धरे के धरे रह गए। सरमायाकार तो बहुत परेशान। नहीं, वो तो फिर ये इंतहाई खतरनाक बात है अगर ऐसा है।
اور لیکن یہ کہ یہ جو یہ کس سیکٹرز میں کی بات کر رہے ہیں آپ؟ سیکٹر D13 ہے، سیکٹر I11، I12. اچھا، تو یہ جو ہے اس کی واقعی پراپر انکوائری ہونی چاہیے، اور سب سے پہلا کام جو کرنا چاہیے سی ڈی اے کے چیئرمین کو کہ جو بھی اس میں انوالوڈ ہے فوری طور پہ اس کے خلاف کارروائی کی جائے، اس کو اس پوسٹ سے ہٹا دیا جائے. سر ان کو تو تعینات کیا جا رہا ہے الٹا. ہاں، یہ اگر ایسا کیا جا رہا ہے تو یہ صحیح نہیں ہے، کیونکہ اس کے تو ریکارڈز FIA میں بھی موجود ہیں، انکوائریز جاری ہیں. یہ دیکھیں وہ اس انکوائری سے کیا نتیجہ نکلتا ہے. لیکن یہ کہ اسلام آباد میں ابھی تک جو تھا کچھ عرصے تک پہلے تک تو یہ تھا کہ سب سے سیکیور انویسٹمنٹ اسلام آباد کی سمجھی جاتی تھی، جس کی وجہ سے سارے پاکستان کے لوگوں نے یہاں انویسٹمنٹ کرنی شروع کر دی، اور یہاں کے جو ملازمت پیشہ لوگ تھے وہ اب یہاں پہ پلاٹ لینے کا سوچ بھی نہیں سکتے. آپ کو پتا ہے کہ یہ پلاٹ جو ہے یہاں پہ 10 مرلے کا پلاٹ جو ہے یہ زیادہ سے زیادہ جو سی ڈی اے کے لوگوں کو دیا جاتا تھا وہ 2-4 لاکھ کا دیا جاتا تھا. ایک کنال کا پلاٹ جو ہے وہ 6 لاکھ. میں سوری آپ کی بات کو انٹرپٹ کر رہا ہوں. اب تو کچھ لوگ یہ کہنا شروع ہو گئے کہ کراچی میں چائنا کٹنگ بڑی مشہور ہوا کرتی تھی، اسلام آباد میں اب CDA کٹنگ ہو گئی ہے. یہ اب جو ہے اس کو اگر ایسی بات ہو گئی ہے تو اس پر تو بہت فوری طور پہ جو ہے کارروائی کرنی چاہیے، کیونکہ اسلام آباد ایک ایسا شہر تھا جہاں پر ایک سیکیور انویسٹمنٹ سمجھی جاتی تھی. لیکن ہوا یہ نا کہ جب یہ ہوا کراچی میں حالات خراب ہوئے، اس کے بعد 9/11 ہوا، اس کے بعد جہاں سے باہر سے پیسہ آیا، کراچی سے پیسہ آیا، وہ سارا کا سارا آگے اسلام آباد میں انویسٹ ہوا. اس میں جو ہے ایسا پیسہ بھی تھا جو کہ صحیح طریقے سے کمایا نہیں گیا تھا، جس سے کہ اس کا جو 6 لاکھ روپے کا کنال ایک کنال یہاں پہ ملتا تھا وہ اس وقت جو ہے آپ کو 15 کروڑ کا بھی نہیں ملتا. بالکل. اور عام آدمی جو ہے وہ تو سوچ بھی نہیں سکتا کہ اسلام آباد میں کوئی پلاٹ لے یا یہاں مکان بنائے. تو یہ سارا کا سارا حرام کا پیسہ جو تھا ساری دنیا کا وہ آ کر یہاں انویسٹ ہو گیا ہے، اور پھر یہ اس طرح کی نئی چیزیں شروع ہو گئی ہیں. تو اسلام آباد اب وہ اسلام آباد نہیں رہا جس کا جو کہ ڈیزائن کیا گیا تھا اور جو کہ 80s تک تھا یا ارلی 90s تک تھا. اب تو اسلام آباد ایک جو ہے وہ عیاشی کی جگہ بن گیا ہے جہاں پہ صرف جو ہے حرام کے پیسے والے لوگ وہی انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. ایک کنال کا مکان آپ کو 15 سے 20 کروڑ کا ملتا ہے. مجھے بتایا کہ کتنے لوگ جو ہے ملازمت پیشہ وہ کما سکتے ہیں ایسا پیسہ. تو یہ تو صرف حرام کا پیسہ ہے جو یہاں انویسٹ ہو رہا ہے. تو پھر جب اتنا زیادہ حرام کا پیسہ آپ انویسٹ کروائیں گے کسی جگہ پہ تو پھر وہاں اس طرح کی جس طرح آپ بتا رہے ہیں تو اس طرح کی پھر کاروائیاں ہونا کوئی اشنپے کی بات نہیں ہے. میرے سر میری گفتگو ہوئی، بلکہ میں نے انٹرویو کیا معاون خصوصی برائے CDA وزیر اعظم کے جناب علی نواز امان صاحب سے. ان کو سارے پورا مدعا میں نے رکھا، ان کو شواہد میں نے دیے، ان کو میں نے وہ بوگس پلاٹوں کی تفصیلات ساری دی ہیں. آپ کو سن کے حیرت ہوگی جو بات میں نے ان کو بتائی. ان کے بھائی کے ساتھ بھی CDA میں فراڈ ہوا، جو خود معاون خصوصی برائے CDA ہیں علی نواز امان صاحب، ان کے بھائی کے ساتھ فراڈ ہوا کہ ان کو CDA میں ہی جعلی پلاٹ بنا کے بیچا گیا. یعنی پلاٹ کی جو بنائے جاتے ہیں جعلی، ان کی قیمت ہوتی ہے 15 سے 20 لاکھ روپے، اور وہ پلاٹ بنا کے بیچے جاتے ہیں کروڑ سے 1.25 کروڑ روپے کے. تو اب اس میں چیئرمین CDA کی خاموشی، جو ان کے پاس تمام انکوائریز موجود ہے، میرا سوال یہ ہے سب کچھ جانتے ہوئے اگر چیئرمین خاموش ہے، انتظامیہ خاموش ہے، تو اسے کیا سمجھا جائے؟ میں نہیں سمجھتا کہ خاموشی رہ سکتی ہے. میرا خیال ہے وہ انتظار کر رہے ہوں گے جو انکوائریز ہیں ان کے کنکلوڈ کرنے کا. کیونکہ جب FIA کی ایک انکوائری ہو رہی ہے اور وہ اس میں کسی کے اوپر الزام ثابت ہو جاتا ہے تو پھر تو کوئی نہیں روک سکتا کہ وہ اس کے خلاف کارروائی نہ ہو. ان کی چیئرمین بھی نہیں روک سکتا کوئی. CDA کی اپنی انکوائری رپورٹ مکمل ہو چکی جس میں ذمہ دار لوگوں کو خاموشی سے خاموش کروا دیا گیا ہے. یہی ایک سوال ہے جو بار بار میں اٹھاتا ہوں اور پوچھتا ہوں کہ وزیر اعظم پاکستان کا جو کرپشن سے پاک پاکستان کا نعرہ تھا وہ کیا صرف چند جگہوں پہ ہی چلتا ہے؟ دیکھیں کرپشن سے پاک تو اب کتنی جگہ ہے مجھے بتائیں. یہ جو میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ایک نان انجینئر کو ایک انجینئرنگ پوسٹ پہ لگانا سب سے بڑی کرپشن تو یہ ہے، جس میں کہ نہ صرف یہ کہ آپ کا اربوں روپیہ ضائع ہو جاتا ہے بلکہ کتنی انسانی جانیں ضائع ہوتی ہیں. بالکل اس سے بڑی کوئی چیز ہو سکتی ہے؟ تو یہ ساری چیز جو ہے رائٹ مین ایٹ دی رائٹ جاب سے شروع ہوتی ہے اور رائٹ مین ایٹ دی رائٹ جاب پہ ختم ہوتی ہے. اگر آپ جو ہے CDA میں رائٹ مین ایٹ دی رائٹ جاب لگائیں گے تو جو آپ باتیں آپ کر رہے ہیں یہ نہیں ہوں گی. اگر آپ غلط لوگ لگائیں گے پیسے لے کے ان کو جو ہے یا سیاسی اثر رسوخ کی بنا پر یا کسی اور وجہ سے آپ ان کو جو ہے نوکریاں دیں گے تو پھر وہ یہی کریں گے جو وہ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. سب سے امپورٹنٹ بات ہے رائٹ مین ایٹ دی رائٹ جاب. اگر آپ کوالیفائڈ لوگوں کو نہیں لگائیں گے اس ملک کا بیڑا غرق 90% ہو گیا ہے تو 10% رہ گیا ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا.
چلے بہت شکریہ. ہمارے ساتھ خود طور پر موجود تھے ڈاکٹر بشارت، سینئر تجزیہ کار ہیں، جو اپنی تمام تر تجزیے سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے. آپ نے پاکستان ریلوے کی تعیناتی کے اوپر بڑے اہم سوالات اٹھائے ہیں. کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی میں بھی ہونے والی بدعنوانیوں کے حوالے سے آپ کا یہی کہنا تھا کہ چیئرمین سی ڈی اے ظاہر ایک ذمہ دار افسر ہیں، اور کوشش یہی ہے کہ جو بھی بدعنوان افسران اس میں شامل ہیں انہیں جلد از جلد کیفے کردار تک پہنچایا جائے گا اور قانونی کارروائیاں عمل میں لائی جائیں گی. اب دیکھنا یہ ہے کہ دونوں اداروں کی ہم نے بات کی ہے، ادارے کیا کرتے ہیں اور کس طرح جو وہ لوگ جو ان عہدوں پر رہنے کے اہل نہیں ہیں ان کے خلاف محکمانہ کارروائیاں ہوتی ہیں، یا پھر وزیر اعظم پاکستان کوئی کارروائی کرتے ہیں، یہ کیا کچھ ہو گئے تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. لیکن جاتے جاتے چیئرمین سی ڈی اے عامر علی احمد خان صاحب کے لیے ایک اور اہم سوال چھوڑے جا رہا ہوں کہ آپ سے واٹس ایپ پہ مستقل رابطہ رہتا ہے، بات ہوتی رہتی ہے، اور کوشش یہی ہوتی ہے کہ آپ کو حقائق سے آگاہ کیا جائے جنہیں آپ اون بھی کرتے ہیں اور ان کو ویریفائی کرا کے تصدیق بھی کرتے ہیں کہ خبر میں صداقت موجود ہے. اب یہ آپ کی بڑی اہم ذمہ داری ہے کہ آپ ذمہ داروں کا تعین کر کے انہیں قانون کے کٹہرے میں لائیں. مجھے یہاں دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد. A1 TV سب پہ نظر، اندر کی خبر.